व्यूवर्स, आज 27 मई 2024 है। आज का जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा और आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा सुने तो बहुत मज़ा आएगा। ये आज का वीडियो इस अंदाज से है कि इब्न सीना जो कि माहिर नफ्सियात माना जाता था और जो साइकोलॉजिकल डिजीज़ का वो पहले या साइकियाट्री को सबसे पहले उसी ने इजाद किया था। तो उसका एक वाक़या है इब्न सीना और मरीज़ इश्क। कहा जाता है कि इब्न सीना ने मरीज़ इश्क की नब्ज़ से ये सब कुछ बता दिया था कि वो मर्द इश्क में मुब्तला है। तो वाक़या इस तरह से है कि कहा जाता है कि इब्न सीना 980 से लेकर जो 1037 ईस्वी का पहला शख्स है जिसने यूनानी तिब या फ़न तिब में इल्म नफ्स साइकियाट्री को दाखिल किया। वो बयान करता है कि तमाम नफ्सियाती हालात जैसे खुशी और गम, गुस्सा और गज़ब, फ़िक्र तरद्दुद और दूसरे एहसासात का ताल्लुक दिल क़ल्ब की साख्त यानी दिल से होता है। खून की अक़साम, दूसरी रतूबात बदनिया का इनमें बहुत दखल है। इब्न सीना ने इस नुक्ते पर कदर ज़ोर दिया कि जुमला नफ्सियाती सफ़ात व कैफियत का आरिज़ बदनिया से गहरा ताल्लुक़ है। इसी सिलसिले का एक मशहूर वाक़या है कि शाह गुरगान अमीर काबूस का भांजा बीमार पड़ गया। अमीर काबूस ने कई अतीबा को बुलाया। उस ज़माने के जो अतीबा या जो इलाज मुआलजा करने वाले थे मशहूर, उनको बुलाया, लेकिन न मर्ज़ की तशख़ीस हो पाई और न ही किसी के इलाज से फ़ायदा हुआ। मरीज़ की हालत अजब थी, न कुछ बोलता न बताता, हम वक्त खामोश पड़ा रहता है। माहिर और पुराने अतीबा यानी इलाज मुआलजा वाले जो उस ज़माने में डॉक्टर भी कहेंगे या फिजिशियन जब थक गए तो अमीर काबूस ने शेख इब्न सीना या अबी सीना को बुलाया और इब्न सीना बुलाए गए। इब्न सीना ने मरीज़ को देखा और पल्स पे नब्ज़ पर हाथ रख दिया और सोच में पड़ गया। ज़रा देर बाद शेख इब्न सीना ने अमीर काबूस से कहा कि किसी ऐसे शख्स को बुलाया जाए जो गिरगान के सभी गली कूचों से वाकिफ़ है। यानी ऐसा शख्स बुलाया जाए जो उस इलाके के हर घर को, हर गली को, हर कूचे को, हर शख्स को और हर फर्द के नाम से वाकिफ़ हो। ज़रा देर बाद ऐसा शख्स हाजिर किया गया। शेख अबू अली सीना ने खुद मरीज़ की नब्ज़ पर हाथ रख दिया और उस शख्स से कहा कि शहर के तमाम गली कूचों के नाम एक एक करके बताओ। इब्न सीना का हाथ नब्ज़ पर और आंखें चेहरे पर थीं, मरीज़ के चेहरे पे। यानी इब्न सीना का हाथ मरीज़ इश्क जाता, आप बाद में बताएंगे कि वो मरीज़ इश्क था। फिलहाल हम ये कहेंगे कि इब्न सीना का हाथ मरीज़ पर की नब्ज़ पर और आंखें चेहरे पर थीं। वह शख्स नाम लेता बोलता जा रहा था। एक एक मोहल्ले का नाम आया तो इब्न सीना ने नब्ज़ में यकायक एक अजीब हरकत महसूस की। यानी जब वो उस मोहल्ले के तमाम लोगों का मर्द ज़न यानी औरत मर्द का नाम लेता गया तो अचानक एक नाम आया। तो इब्न सीना ने ये ऑब्ज़र्व किया कि उस मरीज़ की नब्ज़ तेज़ चलने लगी। तो एक अजीब हरकत महसूस की, किसकी? नब्ज़ की। और साथ मरीज़ के चेहरे का रंग भी बदल गया। जैसे एक शख्स ख़ास का नाम लिया तो इब्न सीना गौर करने लगा लेकिन कुछ ज़ाहिर न किया। यानी उसको पता चला कि इस शख्स जिसके नाम से उसकी धड़कनें तेज़ हो गई और चेहरे का रंग सुर्ख हो गया, वो समझ गया, मगर इस बात का इजहार अमीर काबूस के सामने या बाकी या मरीज़ के सामने नहीं किया। फिर उस शख्स से यानी इब्न सीना ने उस शख्स से जिसको बुलाया गया था दरियाफ्त किया कि इस मोहल्ले में किन किन साहबान के मकानात हैं। वो शख्स बताने लगा। यहाँ तक एक मकान का नाम आया। मरीज़ की नब्ज़ में फिर गैर मामूली हरकत आई। जब वो तमाम मकानात का जिक्र किया, जब वो एक मखसूस मकान जिससे वो मुतासिर था या साहिब मकान या साहिब से मुतासिर था, तो वो उसकी नब्ज़ में फिर तेज़ी आ गई, हरकत बदल गई। इब्न सीना ने कुछ देर मुख्तलिफ़ किस्म की बातें की, इधर उधर की। फिर
اس کے بعد اس شخص سے دریافت کیا جس کو بلایا گیا تھا کہ فلاں مکان میں کون رہتا ہے. یہ اس مکان کے بارے میں پوچھا ہے جس مکان کا نام لینے کے بعد اس مریض کی نبض تیز ہو گئی، حرکت بڑھ گئی اور چہرے کا رنگ سرخ ہو گیا. تو اس کو پوچھا ابن سینا نے اس شخص سے کہ اس فلاں مکان میں کون رہتا ہے. اب وہ شخص ایک ایک کر کے گلیوں کے نام بتانے لگا، یہاں تک کہ ایک مکین کا نام آیا تو نبض میں پھر غیر معمولی حرکت پیدا ہو گئی. محلے کا ذکر آیا تو تھوڑی، یہ مخصوص محلے کا ذکر آیا تو تھوڑی حرکت، اس کی نبض بڑھ گئی. اور جب اس خاص مکان کا ذکر آیا جہاں سے ان کا یعنی یہ مریض وابستہ تھا، تو جب اس کا ذکر آیا تو اور بھی نبض میں غیر معمولی حرکت پیدا ہوئی. ابن سینا ٹھہر گیا، کچھ دیر بعد سوچا اور امیر قابوس کو دوسرے کمرے میں لے جا کر اپنی تشخیص بیان کرنے لگا اور کہا کہ یہ نوجوان اس کے مریض میں مبتلا ہے. اس شہر میں فلاں محلہ ہے، اس میں فلاں نام کا گھر ہے، اس گھر کے مکینوں میں ایک خاتون فلاں نام کی ہے. امیر نے سارے معاملے کی تحقیق کرائی تو یہ بات صحیح نکلی. امیر قابوس اور دیگر سب لوگ حیران رہ گئے کہ کتنا باکمال طبیب یا فزیشین ہے اور کتنا بڑا نباز. تو سامعین ویورس، میرا اس واقعے کا یہ جو کتابوں میں درج ہے، میں نے یہ کوئی کہانی قصہ بیان نہیں کیا ہے یعنی اپنا ذاتی، بلکہ یہ کتابوں میں درج ہے، ذکر ہے. یہ واقعہ بیان کرنے کا میرا مقصد یہی تھا کہ ایک تو یہ بتانا تھا کہ نفس و دل یعنی دماغ اور دل کا تعلق بہت گہرا ہے، اور یہ بتانا تھا کہ ابن سینا جس کو یونانی کا کے چند حکیموں میں سے موجودوں میں کہا جاتا ہے، اس نے ہی سب سے پہلے سائیکیاٹری اور سائیکولوجیکل ڈس آرڈر کا بتایا تھا، اور اس نے یہ ثابت کر دیا کہ مریض کا تعلق یعنی نفسانی مرض کا تعلق دل سے ہوتا ہے. اور اس نے ایسے بتا دیا کہ ایسے مریض کا علاج کس طرح کیا جائے، ورنہ ہوتا کیا کہ اس جو مریض عشق صاحب تھے ان کا علاج دواؤں سے ہوتا اور وہ مرض بڑھتا ہی جاتا ہے. جو شعر ہے نا کہ مرض بڑھتا ہی گیا جو دوا کرتے رہے، تو مرض دوا ہوتی رہتی اور مرض بڑھتا رہتا. تو انہوں نے کیسے نبض سے وہ اور دل و دماغ سے ان کا یہ پتہ لگا لیا کہ یہ مرض عشق میں مبتلا ہے، اور اس کو یہی ہوا ہوگا کہ اس کا علاج وہی ہوا ہوگا کہ جس سے بیماری لگی تھی شخص کو اس سے ملوایا گیا ہوگا، جو بھی کیا ہوگا. تو بہرحال یہ میرا مقصد تھا تھوڑا سا اپنے سیریز آف لیکچر کو میں نے تھوڑا سا ایک دلچسپ واقعے سے روشناس رہا تاکہ لوگ آپ کو تھوڑی سی دلچسپی بڑھے. انشاءاللہ آگے بھی بیچ بیچ میں کوئی واقعہ بیان کروں گا جو میڈیسن یا جو علاج سے ریلیٹڈ ہوگا. اس ٹائپ کی چیزیں آتی رہیں گی جس سے آپ لوگوں کو دلچسپی بڑھے گی. تو امید ہے یہ بات پسند آئی ہوگی یا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. تو بہت بہت شکریہ. آپ لوگ کو اس کو پسند کریں، لوگوں کو بھی ساجھا کریں اور سبسکرائب کریں.